اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج سورۃ البقرہ آیت نمبر 16 سے الفاظ معنی لکھیں گے۔ کیا کریں گے؟ اولئک الذین، شور نہیں کرو، نشتروا الضلالۃ بالہدی، ٹھیک ہے۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی۔ اب دیکھو یہ اشتروا الضلالۃ، ٹھیک ہے، اشتروا ہے اور پڑھتے ہیں اشتروا الضلالۃ بالہدی۔ فما ربحت تجارتهم، فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين، یہ ایسے ہی ہے، وما كانوا مهتدين۔ چلو جی، یہ زیادہ اوپر چلا گیا، بچوں شور نہیں کرو۔ اولئک اسم ہے اور اس کے معنی ہے وہ، الذین یہ بھی کیا ہے؟ اسم ہے، جن لوگوں نے، جن لوگوں نے یا پھر جو لوگ، ٹھیک ہے۔ اب اشتروا یہ کیا ہے؟ فعل ہے، اس کے معنی ہے خریدا، اشتروا خریدا۔ الضلالۃ یہ اسم ہے اور اس کے معنی ہے گمراہی۔ با یہاں پر حرف ہے اور اس کے معنی ہے بدلے میں۔ الہدی یہاں پر اسم ہے اور اس کے معنی ہے ہدایت۔ فا یہاں پر حرف ہے اور اس کے معنی ہے فما ربحت، اس کے معنی ہے تو یا پھر کیا؟ تو یا پھر اس کے معنی ہے، ٹھیک ہے۔ ما یہاں پر کیا ہے؟ یہ بھی حرف ہے اور اس کے معنی ہے نہیں۔ ربحت یہاں پر فعل ہے اور اس کے معنی ہے فائدہ مند ہونا، فائدہ مند ہوا، فائدہ مند یعنی پروفیٹیبل، پروفٹ ہونا۔ کیا؟ جب آپ کوئی ڈیل کرتے ہو، بزنس ڈیل، اگر اس میں آپ کو فائدہ ہوا تو کیا کہیں گے کہ وہ ڈیل جو ہے وہ فائدہ مند ہوئی، سود مند ہوئی، پروفٹ فل ہوئی، ہے۔ تو اس کو بولتے ہیں ربحت تجارت۔ تجارت کے معنی کیا ہیں؟ ہے کیا؟ یہ اسم ہے اور اس کے معنی ہے تجارت، کاروبار، بزنس، ٹھیک ہے۔ ہم نہیں، وہ الگ ہے، یہاں تجارت، بزنس، صرف بزنس، ہاں نام ہے یہ، ٹھیک ہے۔ ہم یہ بھی کیا ہے؟ اسم ہے اور اس کے معنی ہے ان کی، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ واو حرف ہے، اس کے معنی ہے اور ما حرف ہے اور اس کے معنی ہے نہیں، ٹھیک ہے۔ واو بھی ہے، واو معنی اور ما حرف ہے اور اس کے معنی نہیں۔ کانو، ٹھیک ہے، یہ سب آپ کو پتہ ہے۔ کانو کیا ہے؟ نہیں بھائی، یہ بھی فعل ہے، ٹھیک ہے۔ کانو بھی کیا ہے؟ فعل ہے، اس کے معنی ہیں تھے، کیا؟ ما کانو نہیں تھے، دونوں مل کر ما کانو نہیں تھے، ٹھیک ہے۔
मुहतदीन यहाँ इसम है और इसके माने हैं हिदायत याफ्ता, सही रास्ते पर, सही रास्ते पर, हिदायत के रास्ते पर। मुहतदीन कहते हैं उन लोगों को जो सही रास्ते पर हूँ, हिदायत के रास्ते पर हूँ, सवाब के रास्ते पर हूँ, चाहे जिस भी फील्ड में हूँ। इसका तर्जुमा देख लो, उलाइका अल्लज़ीना इश्तरव दलालता। ठीक है, देखो उलाइका, देखो ये वही, ये वो लोग हैं, क्या ये वो लोग हैं, अल्लज़ीना जिन लोगों ने, जिन लोगों ने हिदायत के बदले, हिदायत के बदले गुमराही खरीदी। देखो एक तो है हिदायत के बदले गुमराही खरीदी, इसका मतलब है कि हिदायत बेचकर गुमराही खरीदी। क्या अल्लाह ताला ने उनको हवासे खमसा, अकल और तमाम वसाइल दिए थे जिससे वो हिदायत के रास्ते को पहचान सकते थे। गोया हिदायत उनके पास थी, लेकिन उन्होंने क्या किया, वो हिदायत के सारे सामान बेच दिए और गुमराही खरीद ली। गुमराही के सारे सामान, गुमराही के सारे जो अदवात होते हैं वो खरीद लिए। फमा रबिहत तिजारतुहुम, तो फा माने तो, मा रबिहत माने फायदा मंद नहीं हुई, तो फायदा मंद न हुई। क्या फायदा मंद न हुई या नहीं हुई, प्रॉफिटेबल नहीं हुई। तिजारतुहुम उनकी तिजारत, क्या उनकी तिजारत। फमा रबिहत तिजारतुहुम, तो उनकी तिजारत, पहले ये करना, तो उनकी, देखो तो उनकी तिजारत मा रबिहत, क्या फायदेमंद नहीं हुई। वमा कानू मुहतदीन, व माने और, मा कानू नहीं थे, मुहतदीन वो सही रास्ते पर, वो सही तरीके पर। क्या अब इसका क्या मतलब है, वमा कानू मुहतदीन वो सही रास्ते पर नहीं थे, यानी उनकी ये तिजारत, तो उसका तरीका ही ठीक नहीं था, उनकी तिजारत का तरीका ही नहीं ठीक था, उनको तिजारत करने का तरीका ही नहीं पता था। ठीक है, वमा कानू मुहतदीन, और वो सही तरीके पर नहीं थे, ठीक तरीके, वमा कानू मुहतदीन, और वो सही तरीके पर नहीं थे। ठीक है, वमा कानू, और वो नहीं थे, मुहतदीन सही तरीके पर। क्या सही तरीके पर, यानी तिजारत किस तरह करनी है, हाँ तिजारत से फायदा कैसे उठाना है, तिजारत में कौन सी चीज़ बेचना है, कौन सी चीज़ को बेचना है और कौन सी चीज़ को ख़रीदना है, इसका अगर इल्म ना हो तो फिर क्या होगा, इंसान लॉस में चला जाएगा, नुकसान में चला जाएगा। तो ये तो एक मिसाल दी है कि वो तिजारत में कच्चे थे, उनको तिजारत का सही तरीका नहीं आता था। इससे अल्लाह ताला समझाना चाहता है कि इंसान कौन सी चीज़ को अपनी सीरत में दाखिल करता है, अपनी आदतों में कौन सी चीज़ को वो बाहर फेंकता है। जो अगर बुराई हो तो उसको क्या करना है, बाहर फेंकना है, अच्छाई हो तो उसको अंदर आना है, यानी उसको खरीदना है, उसको अपनी ज़िंदगी में अपनाना है, लागू करना है, और जो बुराई हो उसको दूर करना है। क्या, हाँ, तो बुराई असल रास्ते पे, तिजारत का जो सही रास्ता है वो कौन जानते हैं, जो गुमराही को क्या करते हैं, बेच देते हैं, उसको दूर कर देते हैं, और हिदायत के रास्ते को, अच्छे रास्ते, अच्छी चीज़ों को वो खरीदते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ है कि ठीक है, फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन।